इमरान न्याजी साहब इस वक्त जो सियासत कर रहे हैं वो पाकिस्तान किसी दुश्मन लॉबी की सियासत है, इसलिए कि जो आज के ज़माने में हाइब्रिड वॉर होती है उसमें टारगेट कंट्री के ख़िलाफ़ इंतशार पैदा करना, टारगेट कंट्री को इंटरनली वीक करने के लिए उसके शहरियों और उसके इदारों के दरमियान बदएतमादी पैदा करना, उस मुल्क के अंदर उसके जो कौमी इदारे हैं उसकी क़ियादत को किरदार कुशी करना, उसके अंदर डिस्कॉर्ड पैदा करना, क्याओस पैदा करना और फिर उसको इंटरनली इम्प्लोड करना। ये वो टूल्स हैं कि जो आज की हाइब्रिड वॉर के अंदर दुश्मन ममालिक इस्तेमाल करते हैं। अगर आप इमरान न्याजी साहब की पिछले कुछ अरसे की सियासत देखें तो वो हाइब्रिड वॉरफेयर के टूल्स पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं। वो मुसलसल पाकिस्तान में 2014 से इंतशार के सियासत पे काम कर रहे हैं। वो 2014 से पाकिस्तान में मुसलसल पोलराइजेशन फैलाने की सियासत पे काम कर रहे हैं। वो 2014 से मुसलसल पाकिस्तान के कौमी इदारों और आवाम के दरमियान खलीज पैदा करने, बदएतमादी पैदा करने की सियासत पे काम कर रहे हैं। इस किस्म की सियासत एक ऐसी रियासत में जो एक एटमी ताकत भी है, ये नाकाबिले बर्दाश्त है। और इसीलिए इमरान न्याजी साहब अगर मुल्क के अंदर एनार्की फैलाकर अपने सियासी एजेंडे की तकमील चाहते हैं तो उन्हें इसकी इजाज़त नहीं दी जाएगी। अलबत्ता हम एक डेमोक्रेटिक हुकूमत हैं, हम बुनियादी जो हकूक़ हैं, जो जमहूरी हकूक़ हैं, उनके ऊपर यकीन रखते हैं। इमरान न्याजी साहब जो भी काम आइन और कानून के दायरे में करेंगे उसके लिए उन्हें आज़ादी होगी, लेकिन जहां वो आइन और कानून को अपने हाथ में लेंगे तो आइन और कानून अपना रास्ता लेगा। साहब, ये कहा जा रहा है कि इसी हफ्ते मुल्क के अंदर केयर टेकर सेटअप आ रहा है, निगरान हुकूमत बन रही है, इसके बारे में बता दें, ये कौन बना रहा है हुकूमत और ये कहाँ से नाज़िल हो रही है, ये बातें कौन कर रहा है? देखिए, ये सब वो डिसइंफॉर्मेशन का हिस्सा है जो मौजूदा इस वक्त इमरान न्याजी साहब की सोशल मीडिया टीम है, वो एक मुल्क के अंदर कन्फ्यूजन पैदा करने के लिए फैला रही है। पाकिस्तान के अंदर एक आइनी और जमहूरी तरीके से हुकूमत तब्दील हुई है। इस वक्त एक कोalition गवर्नमेंट बरसरे इक़्तिदार है और पाकिस्तान में अगले इलेक्शन कब होंगे इसका फ़ैसला इस कोalition गवर्नमेंट की लीडरशिप ने करना है, और जब भी वो ये फ़ैसला करेगी वो कौम को एतमाद में लेकर करेगी। अभी तक उसने ऐसा कोई फ़ैसला नहीं किया। अच्छा, ये बताइएगा, गैर सियासी और गैर यकीनी सूरत हाल हो गई तो उससे ना सिर्फ महंगाई पर असर पड़ेगा, वो अब बढ़ जाएगी और उसके साथ डॉलर बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ें वापस तो नहीं आएंगी फिर? जी देखिए, ये सब जो इस वक्त बेयकीनी फैलाई जा रही है इसको आप पिछले 4 साल का तसलसल कह सकते हैं। पाकिस्तान पर इमरान खान की जो 4 साला अजाब हुकूमत थी उसके नतीजे में जो मुआशी बदहाली और तबाही आई है उसके असरात हम पर कई सालों तक रहेंगे, जिसकी एक मिसाल ये है कि पाकिस्तान में जो कर्ज़ों का बोझ पिछले 4 सालों में डला है उससे निकलने में हमें काफ़ी अरसा लगेगा। पाकिस्तान में जो अफरात ज़र पैदा की गई है उसे काबू में लाने के लिए हमें कुछ वक्त लगेगा। ये नहीं हो सकता कि जिन्होंने 4 साल इस मुल्क की मईशत की ईंट से ईंट बजाई है वो 4 हफ्तों में मईशत को ठीक करने का हिसाब मांगने लग जाएं। उनको हिसाब देना है, हमने नहीं देना। हिसाब इमरान न्याजी साहब और उनके नालायक वज़ीरों ने देना है कि उन्होंने मुल्क के अंदर गैस का बहरान क्यों पैदा किया, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर मुआशी अबतरी क्यों की। मैं आपको चंद मिसालें देना चाहता हूँ। मैं गवादर गया और गवादर में मुझे जाकर ये मालूम हुआ कि 4 सालों से गवादर पोर्ट में ड्रेजिंग की प्रपोजल्स पड़ी थीं, वहाँ की बंदरगाह की सफाई की प्रपोज़ल थी, हुकूमत ने उसके लिए फ़ंड जारी नहीं किए। आज गवादर बंदरगाह की जो गहराई है वो सिर्फ 11 मीटर रह गई है और उसके अंदर कोई बड़ा जहाज़ लंगर अंदाज नहीं हो सकता।
اب لانچیں آ رہی ہیں گوادر بندرگاہ کے اندر. تو کیا یہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے سی پیک کو تباہ کرنے کے لیے؟ سی پیک منصوبے کی جو مین گزرگاہ تھی وہ گوادر بندرگاہ تھی. تو گوادر بندرگاہ کو تباہ کر دیا گیا ہے. اس کی ڈریجنگ نہ کر کے 4 سال مسلسل حکومت سے فنڈز مانگے جاتے رہے اور حکومت نے فنڈ جاری نہیں کیے اور گوادر بندرگاہ کو تباہ ہونے دیا. یہ ایک مثال ہے ان کی سی پیک کے حوالے سے. پھر ہم نے 9 صنعتی زون تیار کرنے تھے 2020 تک. ایک صنعتی زون تیار نہیں کر سکے یہ 2020 تک. آج 2022 ہے. آج بھی ایک صنعتی زون مکمل طور پہ تیار نہیں ہے کہ جس کو ہم چین سے سرمایہ کاری کے لیے استعمال کر سکیں. تو ہر شعبے کے اندر چاہے وہ انفراسٹرکچر ہے، نیشنل ہائی وے اتھارٹی دیکھ لیجئے. نیشنل ہائی وے اتھارٹی 460 ارب روپے مانگ رہی ہے اپنے جاری منصوبوں کے لیے. اس کے پاس کتنا فنڈ دیا گیا؟ 91 ارب روپے. آپ مجھے بتائیں 460 ارب کے منصوبے جو جاری منصوبے تھے، جب ان کے لیے 91 ارب روپے دیے جائیں گے تو وہ کیا سفید ہاتھی نہیں بنیں گے؟ ترقیاتی بجٹ جو 900 ارب روپے کا تھا، ہمیں کتنے میں ورثے میں ملا ہے؟ 480 ارب روپے میں. 50% ترقیاتی بجٹ کاٹ گئے ہیں. پاکستان کا ہر ترقیاتی منصوبہ جو ہے وہ اب ایک سک پروجیکٹ بن چکا ہے. یہ وہ تباہی ہیں جس کے لیے عمران نیازی کو جواب دینا ہے. اور لوگوں کے سامنے جا کے نیا پاکستان کا فلم ختم ہوئی ہے تو اب ایک پتہ نہیں آزادی پاکستان کی فلم شروع کر دی ہے. میں اعلان کرنا چاہتا ہوں، وہ ملک جو ایٹمی صلاحیت رکھتا ہے، وہ ملک جس کے پاس ایٹم بم کی طاقت ہے، وہ غلام نہیں ہو سکتا. اس کی خود مختاری پہ کوئی میلی نگاہ نہیں ڈال سکتا. 28 مئی آنے والی ہے، وہ قوم کو یہ سبق سکھائے گی اور یاد دلائے گی کہ پاکستانی قوم وہ قوم ہے جو پوری دنیا کا دباؤ لے کر اپنی آزادی اور خود مختاری کے لیے فیصلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. عمران نیازی ہمارے نوجوانوں کو نفسیاتی غلام بنا رہا ہے یہ بتا کے کہ پاکستان غلام قوم ہے. پاکستان غلام قوم نہیں ہے، پاکستان آزاد قوم ہے. ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں، کوئی ہم پہ میلی نگاہ نہیں اٹھا کے دیکھ سکتا. عمران نیازی پاکستان کی سیلف اسٹیم کو تباہ کر رہا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ شہباز شریف صاحب پچھلے دنوں کچھ اسلامی ممالک ہیں، کوئی امداد کی کوئی وعدے کیے گئے ہیں، کچھ بتائیں کیونکہ ڈالر تو رک نہیں رہا اور یہ حالات رہے تو سری لنکا والا حال ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہو جائے گا کیونکہ حکومت جب سے آئی ہے ایک بھی سٹیٹمنٹ نہیں آئی کہ ڈالر روکنے کے لیے ہم یہ دیکھیے اس وقت جو ڈالر کی صورتحال ہے، جیسے آپ نے کہا کہ اس کا ایک حد تک تعلق بے یقینی جو ہے اس کے ساتھ ہے، اور دوسرا اس کا تعلق جو ہے وہ پاکستان کے جو IMF کے ساتھ مذاکرات ہیں ان سے بھی جڑا ہوا ہے. اور ہمارا جو ڈائلما ہے وہ یہ ہے کہ حکومت IMF کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کر گئی ہے جو عوام دشمن بھی ہے، جو غریب دشمن بھی ہے، لیکن اس کے اوپر حکومت کے دستخط ہیں اور IMF یہ نہیں دیکھتا کہ حکومت کس کی ہے، وہ حکومت پاکستان کو دیکھتا ہے. تو لہٰذا ہم ایک ایسے معاہدے کے ہوتے ہوئے کہ جو عوام کے خلاف تھا، کوشش کر رہے ہیں کہ عوام کے لیے زیادہ سے زیادہ ریلیف حاصل کر سکیں. اسی لیے ہماری IMF سے جو مذاکرات ہیں ان میں طول آ رہی ہے کہ ہماری خواہش ہے کہ ہم عوام پہ کم سے کم بوجھ پڑنے دیں، اور جب بھی IMF کے ساتھ پھر حتمی معاہدہ ہو جائے گا تو اس سے انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ معیشت کے اندر استحکام آئے گا.